औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया सवर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब का मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए हम अपना किरदार कैसे अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी माशी मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। दुआ आजिज़ी जुर्रत रब्बे ताला पर भरोसा करना सिखाती है। दुआ अपने लिए मांगना इबादत और दूसरों के लिए मांगना इजहार खैर ख्वाही है। इबादत से जन्नत और खैर ख्वाही से अल्लाह ताला की रज़ा हासिल होती है। दरअसल रब की रज़ा ही अनाम के तौर पर हसूल जन्नत का सबब बनती है। दुआ या रब्बे करीम ऐसी आजमाइशों से बचा जो मेरे रास्ते की रुकावट बने और जिनसे मेरा चलना दुश्वार हो जाए। नबी सरकार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाज को तरक्की की राह पर गामजन यानी कौमी इनकलाब से सुरखरू होकर हज अदा किया। अगर लोगों की बुनियादी ज़रूरियात पूरी ना हो रही हों और अफराद की अक्सरियत अक्सादियात की तबाही और माशी बदअतदाली की वजह से तंग दस्ती का शिकार हो, तब बार बार हज और उम्रे करना रियाकारी और फैशन है, जिसका एहसास इंसानियत और हकूक़ से तल्लक ना होने की बिना पर ज़हनी तफरीह के अलावा कुछ फ़ायदा नहीं। रोज़े की हालत में भूख और प्यास की वजह से एहसास ज़्यादा होता है निस्बतन पेट भरे हुए के, और ज़्यादा एहसास की बिना पर रूहानियत में भी तरक्की ज़्यादा होती है, जिसका मतलब खैर ख्वाही और इज्तिमाई सोच की तरक्की है। लिहाजा रोज़े के असरात सोच में एहसास की बुनियाद पर 70 गुना बढ़ जाते हैं, मगर एहसास का ताल्लुक किरदार के तयन से है। इबादत के हवाले से अपने को रब्बे ताला का मकरूज़ नहीं समझ लेना चाहिए। अगर कर्ज समझ लोगे तो क्या रब कायनात का कर्ज दे सकते हो? रब ताला की रज़ा के लिए इबादत करने से जन्नत मिलेगी। किस तरह और कैसे करने की बुनियाद पर मिलती तो तमाम अंबिया की इबादत करने का तरीक़ाकार में तो इख्तलाफ था। अलबत्ता एक नबी की तलकीद फिर भी ज़रूरी है, क्योंकि तरीक़ाकार में यकसानियत मजाज में यकसोई पैदा करती है और नई अमेंडमेंट के मुताबिक नया तरीक़ाकार मज़ीद तरक्की का सबब तो बनता है, मगर पुराने तरीक़ाकार को गलत सवर करके फरसूदा या कुफर समझ लेना जहालत है। इबादत का तरीक़ाकार कुफर नहीं होता, गैर फितरी तर्ज अमल कुफर होता है, और किसी मज़हब का एक तरीक़ाकार ही एक सोच पर कायम रखेगा। अखलाक हसना दूसरों को फ़ायदा पहुँचाने की सोच और इसके नतीजे में दूसरों के लिए फ़ायदा पहुँचाने का ज़र्फ़ और किरदार अखलाक हसना है। नमाज यानी अपने रब से तल्लक जोड़ना फ़र्ज़ है, कर्ज नहीं, और नमाज रब ताला पर भरोसा कायम रखने की एक्सरसाइज है जो बहुत ज़रूरी है, और ज़रूरी को ही फ़र्ज़ कहा जाता है। अल्लाह पर एतमाद करना यानी रब्बे करीम के साथ होने, साथ देने और ताकत का सरचश्मा समझने का तसव्वुर इंसान को इसके इरादों में बहुत मजबूत कर देता है, ताकि वो मुसाइब में घबराए नहीं। और दूसरा, नमाज से एहसास बेदार पैदा होता है, एहसास बेदारी पैदा होता है, और एहसास बेदार रहने पर वो किसी को भी फ़ायदा तो देगा मगर नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यही खूबी अखलाक हसना कहलाती है, जो नमाज से पैदा होती है और नमाज से ही बरकरार रहती है। कलमा तैयबा के बाद सलात इस्लाम का दूसरा बड़ा रुकन है, क्योंकि कलमा नज़रिया यानी सोच है और सलात नज़रिए से मुताबिकत की बिना पर रब ताला की चाहत के मुताबिक अफ़आल और अमाल अख्तियार करना है। सलात मोमिन और काफिर के दरमियान फ़र्क है। अपने रब की चाहत के मुताबिक फ़ितरी असूल जिनके मानने में ही इंसानी कामयाबी और तरक्की है,
کو اپنا لینا مومن بنا دے گا، اور پروردگار کی چاہت کے خلاف غیر فطری اصول جن کے اپنا لینے میں انسانی نقصان ہے کفر کہلاتا ہے۔ صلاۃ مومنین کی معراج ہے۔ رب تعالیٰ کی چاہت کے مطابق چلنا ہی تو اس کے بہت قریب کر دیتا ہے، اور خالق کائنات کے قریب ہو جانا یعنی اس کی خوشنودی کا حصول یا قربت ہی در حقیقت بندے کی معراج یعنی کہ انتہائی ترقی ہے۔ بے شک رب کریم کی چاہت کے مطابق عمل ہی عبادت ہے، اور رب تعالیٰ کی چاہت اس بین الاقوامی دور میں رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کے طریقوں میں ہے، ورنہ تو ابو جہل اور ابلیس کی عبادت رد نہ ہوتی، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بین الاقوامی دور کے نبی ہیں، اور ان کے حق ہونے کی واضح دلیل ہے۔ ان کی تعلیمات پر بحیثیت مجموعی 1000 سال سے بھی زیادہ عرصہ بین الاقوامی نظام قائم رہا۔ اس دور میں بلا تفریق قوموں کو حقوق ملتے رہے، اقوام نے ترقی کی، ان کے طریقہ کار کو کوئی بھی غلط ثابت نہیں کر سکا۔ مسجد الحرام دنیا بھر میں معتبر مسجد ہے، جس میں ہر کسی کا اپنے طریقے سے عبادت کرنا یعنی الگ الگ طریقوں سے نماز پڑھنا جائز رکھا گیا، تو ان محلے کی مساجد میں ایسا ماحول کیوں نہیں نظر آتا، جبکہ قرآن کریم میں شرازہ بندی کا درس دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے سے مراد ان کے بین الاقوامی نظریے کو قبول کر لینا ہے، جو بلا امتیاز خیر خواہی کی سوچ ہے، جسے اپنا لینے اور عمل پیرا ہونے میں ہی کل انسانیت کی بھلائی ہے۔ دعا: یا رب تعالیٰ، جو سوچ تو نے مجھ میں پیدا کر دی، جو تیری ہی پیدا کردہ ہے، اس کے مطابق انقلاب لانے کی توفیق عطا فرما، اور میرے راستے ہموار اور چلنا آسان کر دے۔ عاجز ہو جانا خدمت انسانیت کا لازمی تقاضا ہے، اور سجدہ عاجزی کے لیے بہترین ایکسرسائز ہے۔ مسواک کرنا سنت ہے یا دانت صاف کرنا سنت ہے؟ اگر دانت صاف کرنے کو سنت مان لیا جائے تو برش اور پیسٹ سے صاف کرنا سنت ہی کا تقاضا ہے۔ صفائی سنت ہے تو آج کے دور میں صابن اور سرف وغیرہ استعمال کرنا صفائی کی سنت کا تقاضا ہے کہ بہتر صفائی ہو۔ یا اللہ اپنے اوپر اعتماد کو مضبوط کر دے، بے شک تو ہی 100% اعتماد کے قابل۔ وہ نیکی جس کا کوئی گواہ نہ ہو، پرخلوص ہونے، ریاکاری نہ ہونے کی بنا پر معتبر ہوتی ہے، اور اخلاص کی وجہ سے نیکی کرنے والا بھروسے کے قابل ہوتا ہے۔ مجھ میں جگہ نہیں ملتی کیونکہ آپ سمائے ہوئے ہیں اس قدر میرے دل میں۔ جد و جہد کرو، کبھی پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ رب تعالیٰ نے کوشش مانگی ہے نہ کہ نتیجہ، مگر کوشش نتیجہ خیز ہونے کے لیے ہی کرنا چاہیے۔ ہر کسی کو اپنے شعبے میں زیادہ معلومات ہوتی ہے، اس لیے کرمنل کو کرائم سے متعلق زیادہ معلومات ہوتی ہے۔ جب مالک کل تابع دار بن کر انبیاء علیہ السلام کے نقش قدم پر چل پڑے اور رب تعالیٰ پر بھروسے اور اخلاص کا راستہ اپنا لیا، اس کے نتیجے میں کیا اللہ انعام بھی انبیاء والا ہی نہیں دے گا؟ بے شک اللہ قادر مطلق اور مہربان ہے۔ وہ ہرگز ناانصافی کرنے والا نہیں، اور حساب کتاب کا مالک وہ خود انصاف والا بہتر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی آزمائشوں سے گزارا۔ حج، جمرہ اور جانور کی قربانی دراصل ان پر آزمائشوں کی تاریخ ہے، جیسے کہ اپنی بیوی کو غیر آباد ریگستان میں چھوڑ آنا، فرزند جلیل کو ذبح کرنا اور بیٹا کا ذبح ہونے کے لیے تیار ہو جانا بہت بڑی آزمائشیں تھیں، لیکن آزمائش لی نہیں کیونکہ انہوں نے صرف بین الاقوامی نظریہ دیا، مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بین الاقوامی نظریے کو عملی جامہ پہنایا، اس لیے ان سے آزمائشیں بھی عملاً لیں۔ لہذا حق کے دائی، بین الاقوامی انقلاب کے حامی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے پیروکاروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرز پر رب تعالیٰ پر بھروسہ کر کے حضرت نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز پر قومی اور بین الاقوامی انقلاب برپا کریں۔ شکریہ۔